वस्सलाम। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं क्योंकि शाबान अपने इख्तितामी मरहले में दाखिल हो चुका है और माह रमज़ान के इस्तकबाल के हवाले से पूरी दुनिया में तैयारियाँ हो रही हैं। तो हम भी चाहते हैं कि इसी हवाले से कुछ गुफ्तगू करें। कल के प्रोग्राम में कुछ गुफ्तगू की थी कि किस तरह माह मुबारक के रमज़ान का इस्तकबाल करना चाहिए और आइमा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या हमें तालीम दिया है, इस हवाले से और गुफ्तगू फरमा रहे थे इंतहाई काबिल एहतराम जनाब मौलाना नूरुल हसन अस्की सबगुल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। खैरियत से आप इंशाअल्लाह? बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। कल हमारी गुफ्तगू इस्तकबाल माह मुबारक रमज़ान के हवाले से हो रही थी। मैं चाहूँगा कि कुछ एक खुलासा हमारे नाज़रीन की खिदमत में बयान हो जाए और उसके बाद आज की गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो सैर टीवी की जो टीम है उनका शुक्रगुजार हूँ, इस अर्ज़ मुक़द्दस पर बोलने का मौका दिया। और रोज़े जुम्मा भी है और आज वो आखिरी जुम्मा है जो शाबान मुअज़्ज़म का है। इसके बाद जो आने वाला जुम्मा इंशाअल्लाह वो रमज़ानुल मुबारक में होगा। तो इसी रमज़ानुल मुबारक की जो हमारी साबिक़ा नशिस्त थी उसी से हम आगे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। हमने कल बयान किया था कि किस तरह रमज़ानुल मुबारक से पहले एक मोमिन को तैयार रहना चाहिए, एक मोमिन को तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह का मुक़द्दस और नेक महीना आ रहा है। तो आज भी चाहता हूँ कि इसी से आगे इंशाअल्लाह गुफ्तगू हमारी जारी व सारी रहे। ज़रूर जी। रमज़ान का लफ्ज़ सुनते ही एक तो मानी जो हमने सुने हुए होते हैं वो जहन में आ जाते हैं कि लोगों के घरों में तब्दीली आ जाती है, माशरे में तब्दीली आ जाती है, रोज़े रखना शुरू कर देते हैं, होटल बंद हो जाते हैं, तरह तरह के एहतमामात होते हैं। लेकिन मैं चाहूँगा कि इल्मी तरीके से इस खुद लफ्ज़ से रमज़ान की भी वजाहत हो और क्या माने रखता है, इस तरह लुगतन क्या माने रखते हैं और क्या तारीफ़ है हम इस लफ्ज़ से रमज़ान की करेंगे। जी बहुत खूब। और मैं भी चाहता हूँ कि हमारी गुफ्तगू हमारी अम्मा से जो है ना ली हुई हो, उन्हीं की बातों को हम मोमिनीन तक पहुँचाएं। इमामुल कलाम। इसी तरह जैसे आज हमारी गुफ्तगू है, इसी तरह आस्ताना बाक़िरुल उलूम था। इमाम अलैहिस्सलाम अपनी इल्मी गुफ्तगू को जारी रखे हुए थे। इमाम अलैहिस्सलाम के कुछ असहाब जिनका नाम साद बिन तरीफ़ है और उनके कुछ दोस्तान जो तकरीबन 8 अफराद थे, फ़र्ज़ंद ज़हरा से कस्बे उलूम कर रहे थे। और इसी दौरान इमाम अलैहि, चूँकि ये जो मौला के चंद सहाबा थे ये मौला के करीबी हल्क़े अहबाब में से थे। तो इमाम अलैहिस्सलाम के सामने चूँकि गुफ्तगू कर रहे थे तो आपस में रोज़ों के महीने के बारे में गुफ्तगू शुरू हो गई, यानी तज़किरा हो गया रोज़ों के महीने का। तो इन अफराद में से किसी ने सिर्फ़ और सिर्फ कहा रमज़ान, यानी उनके मुंह से कोई बात निकली तो उनमें लफ्ज़ रमज़ान को जो है ना उन्होंने इस्तेमाल किया। तो जब इमाम अलैहिस्सलाम ने सुना तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रमज़ान को फ़कत रमज़ान कहकर ना पुकारो। यानी आम तौर पर हम भी कहते हैं ना कि रमज़ान आ गया, रमज़ान रमज़ान हम कहते हैं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने इस लफ्ज़ को अकेले में यूज़ करने से मना फरमाया है। इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फ़इन्ना रमज़ान इस्मुन मिन अस्माइल्लाह अज़्ज़ा वजल, कि ये जो रमज़ान है ये खुदा के नामों में से एक नाम है। तो फिर मौला फरमाते हैं ला यजीओ वला यज़हब, कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल ना तो आता है ना जाता है। जैसे आप कह रहे हैं कि रमज़ान आ गया, रमज़ान चला गया, तो लफ्ज़ जो है रमज़ान जो है वो ना आता है खुदा ना जाता है, वो तो मुनज़्ज़ह है इन चीज़ों से, वो तो हरकत सकनात से मुनज़्ज़ह है और पाक है इन चीज़ों से, क्योंकि वो मकान नहीं रखता है, वो किसी जगह आता और जाता नहीं है। तो इमाम अलैहिस्सलाम के ये जो असहाब से बड़ी फ़िक्र और गौर से देखने लगे और सोचने लगे, हम तो अक्सर यही कहते हैं। तो फिर इमाम क्या फरमाते हैं, मौला फरमाते हैं वलकिन कूलू शहर रमज़ान, कि अगर तुम्हें कहना भी है, यानी अगर इस लफ्ज़ को इस महीने का नाम लेना है तो फ़कत ये ना कहो कि रमज़ान आ गया रमज़ान चला गया, बल्कि शहर रमज़ान, यानी माह रमज़ान आ गया, अल्लाह का महीना आ गया, यानी कि अकेले रमज़ान ना बोलो, इजाफा दे दी जाए महीने की। हाँ इजाफा दे दी जाए ताकि कोई निस्बत हो जाए ना, ऐसे अल्लाह तो ना आता है और ना जाता है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया। इस्लामी महीनों में ये जो मुकद्दस महीना है इसका 9वां नंबर है और इसका सही तलफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। यानी इसका सही तलफ़्फ़ुज़ माह रमज़ान, अगर अरबी में कहें तो शहर रमज़ान, तो इसका बहुत ख्याल रखना ज़रूरी है। इसका खुद मानी ये जो लफ्ज़ है रमज़ान, ये माखूज़ है रे और मीम और ज़ुआद से, रमज़ा से। तो लिसानुल अरब में जो इसका मानी बयान किया गया है
وہ یہ ہے کہ مثلاً سورج کی جب تپش زمین پر پڑتی ہے اور پتھروں پر پڑتی ہے تو وہ گرم ہو جاتے ہیں، سلگنے لگتے ہیں تپش کی وجہ سے. تو وہ جب گرم ہوتے ہیں تو ان کو کہا جاتا ہے رمضان. یعنی عربی زبان میں اگر آپ یوز کریں اس تپش کو تو وہ کہتے ہیں کہ مثلا اگر کوئی اوپر چلے اور اس کے قدم اس زمین کی وجہ سے جل جائیں تو کہتے ہیں رمضت قدمہ من الرمضاء ای احترقت. یعنی کہ اس کے قدم جل گئے اس گرمی کی وجہ سے، اس تپش کی وجہ سے. اب میں نے یہ کیوں بیان کیا؟ اب رمضان کو کیوں رمضان کہا گیا؟ اس لیے کہ جب انسان روزے کی حالت میں ہوتا ہے، ایک طرح کی مشکل میں ہوتا ہے، کھانا پینا اس کے اوپر بند ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بہت ساری اور لوازمات اس کے اوپر آ جاتی ہے، بہت سارا انسان بہت ساری چیزوں سے بچاتا ہے، ہاں اس کے اوپر گویا کہ حرام ہو جاتی ہیں. تو جب یہ ساری مشکلات وہ جھیلتا ہے، سہتا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ یہ رمضان کی برکت سے اس کے گناہ کیا ہوتے ہیں؟ معاف ہوتے ہیں، اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، جل جاتے ہیں. ہاں اسی میننگ میں، یعنی وہ اس کے گناہ کیا ہیں؟ جل جاتے ہیں. جب انسان کے پورے سال کے گناہ جل جاتے ہیں، اس کے جھڑ جاتے ہیں، تو وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. جب انسان گناہوں سے پاک ہوتا ہے تو اب اللہ اور بندے کے درمیان رابطہ، یعنی گناہوں کی جو چادر تھی وہ ختم ہو جاتی ہے. یعنی رمضان نے آ کے اس کے گناہوں کو جلا دیا. اب وہ عبد جو اپنے خدا سے گناہوں کی وجہ سے دور تھا، رمضان کی برکت سے وہ اپنے رب سے قریب ہو گیا. تو یہ خوبصورت تعبیر تھی جو میں نے آپ کو پیش کی. اب آئیے رسول خدا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرماتے ہیں سمیہ بذالک لأنہ یرمز الذنوب، کہ رسول خدا فرماتے ہیں کہ رمضان کو ان کا نام اس لیے رمضان رکھا گیا کیونکہ یہ گناہوں کو جو ہے نا جلا دیتا ہے. جب انسان کے اس مہینے کی برکت سے گناہ جل جاتے ہیں تو انسان پاک ہو جاتا ہے. جب پاک ہو جاتا ہے گناہوں سے، تو پہلے کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ گناہوں سے پاک ہو کے دسترخوان پروردگار پہ انسان کو جانا چاہیے. تو جب اس مہینے کی برکت سے، روزوں کی برکت سے، عبادت کی برکت سے انسان گناہوں سے دور ہو جاتا ہے تو اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے. تو اللہ جب اپنے بندے سے محبت کرتا ہے تو جب وہ گناہوں سے پاک اپنے بندے کو دیکھتا ہے تو مزید جو ہے خدا اپنے بندے سے محبت کرتا ہے. جی صحیح. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب انسان کے لیے خدا کی ذات نے جو ظرف زمانی ایک رکھا ہے، وہ اس طہارت قلب کے لیے رکھا ہے کہ جس کے بعد انسان کے دل میں ایسی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ بارگاہ خداوندی میں اور قریب ہو جاتا ہے. یعنی مقتضی موجود ہوتا ہے اور معنی مفقود ہو جاتے ہیں، اور گناہوں کی صورت میں وہ معنی موجود ہوتے ہیں. قبلہ یقیناً بہت ساری عبادات ہیں پورے سال میں انسان انجام دیتا ہے، اور انہی میں سے ایک عبادت روزے کی عبادت ہے کہ جس کے لیے ماہ مبارک رمضان کا انتخاب کیا گیا ہے. اور پورے سال میں بھی روزے رکھتے ہیں، مستحب روزے رکھے جاتے ہیں، لیکن رمضان کے روزوں کو واجب قرار دیا گیا. جس طرح آپ نے رمضان کی حقیقت کے حوالے سے کچھ گفتگو کی، میں چاہوں گا کہ کچھ روزے کے حوالے سے بھی کچھ گفتگو کی جائے کہ کیا حقیقت رکھتا ہے روزہ، اور کن اس کے خد و خال کیا ہیں یا حدود اربع کیا ہیں اس روزے کی، کہ جن کا خیال رکھے انسان تو وہ عبادت کامل ہو سکتی ہے اس کی. جی بالکل، آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا اسی جو پہلے والا مقدس مہینہ، اسی کے بارے میں ایک گفتگو اور ایک بات جو ہے نا آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یہ جو مقدس مہینہ ہے یہ فقط اسلام آنے کے بعد مقدس نہیں بنا ہے، بلکہ اس سے پہلے والی جو امتیں تھیں ان کے اندر بھی اس مہینے کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. ہسٹوریکل اگر ہم دیکھیں تو ابھی ایک روایت اصول کافی میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک نزلت صحف ابراہیم فی اول لیلۃ من شہر رمضان. رسول خدا فرماتے ہیں کہ یہ پہلی امتوں میں بھی مقدس تھا. کیوں؟ کیونکہ اس کی پہلی تاریخ کو جو ابراہیم علیہ السلام کو صحف عطا کیے گئے، صحیفے عطا کیے گئے، وہ پہلی تاریخ کو، پہلی رات کو جو ہے نا نازل ہوتے ہیں. پھر رسول خدا فرماتے ہیں انزلت التوراۃ لست من رمضان،
صحیح کہ 6 رمضان کو کیا ہے تورات جو ہے نا وہ نازل ہوتی ہیں. اسی طرح فرماتے انجیل لثلاثۃ عشر من شہر رمضان کہ انجیل جو ہے نا 13 رمضان کو نازل ہوتی ہے. پھر فرماتے انزل الزبور لثمانیۃ عشر کہ 18 کو جو ہے نا کیا ہے زبور نازل ہوتی ہے. اور اس کے بعد پھر قرآن کے بھی ایام آ جاتے ہیں. پھر فرماتے انزل القرآن فی 23 من شہر رمضان کہ اس مقدس مہینے میں اللہ کی ساری کتابیں نازل ہوئی ہیں. تو دیکھیں کتنی عظمت ہے. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ رمضان کی جو فضیلت ہے یہ رسول خدا کے زمانے کے بعد سے نہیں ہو بلکہ اس سے پہلے بھی یہ مقدس سمجھا جاتا ہے. انشاءاللہ ہماری گفتگو کا بھی سلسلہ جاری رہے گا. ناظرین کرام ایک مختصر سی بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے سحر ٹی وی کربلا معلی سے.